नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं मरियम फातिमा और आप देखें एशियन टीवी न्यूज़। आइए देखते हैं 14 फरवरी की स्पीड न्यूज़। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा रेलवे स्टेशन पर चलती ट्रेन में चढ़ते हुए एक मुसाफिर फिसल गया। मौके पर मौजूद आरपीएफ हेड कांस्टेबल एम नरसिम्हा राव ने फौरी कार्रवाई करते हुए मुसाफिर की जान बचा ली। इमरजेंसी ब्रेक लगवा कर ट्रेन रोकी गई और मुसाफिर महफूज बताया गया। तेलंगाना के वजीर बहबूद ख़वातीन व अतफ़ाल सीतक्का ने कहा है कि कांग्रेस ने बल्दी इंतखाबात में तकरीबन 80 से 95% नशिस्तें जीत कर शानदार कामयाबी हासिल की है, जिसे इन्होंने कांग्रेस हुकूमत की तरक्याती और फलाही स्कीमों पर अवामी एतमाद का नतीजा करार दिया। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने तेलंगाना के बल्दी इंतखाबात में 2582 में से 1300 से ज़ायद वार्ड जीतकर बड़ी कामयाबी हासिल की है। पार्टी सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने नताइज का खैर मकदम करते हुए इसे अवाम के एतमाद का मजहर करार दिया है। भारत राष्ट्रीय समिति को तकरीबन 700 और भारतीय जनता पार्टी को 275 वार्ड से मिले। कांग्रेस ने सबकत बरकरार रखी। सऊदी अरब में रमज़ान मुबारक के इस्तकबाल की तैयारियां उरूज पर शाहराह है और मसाजिद को खूबसूरत रोशनियों से सजा दिया गया। तुर्की और सिंगापुर ने ऐलान किया है कि 19 फरवरी को पहला रोज़ा होगा, क्योंकि 17 फरवरी को चांद नजर आने का इम्कान नहीं। फल्कियाती हिसाबात की बुनियाद पर मुतअद्दिद ममालिक ने रमज़ान मुबारक की तारीख का पेशगी भी ऐलान कर दिया। दिल्ली से हैदराबाद आने वाली इंडिगो की फ़्लाइट को ईमेल के जरिए बम से उड़ाने की धमकी मौसूल हुई। राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर सनसनी फैल गई। तैयारे को लैंडिंग के बाद आइसोलेशन पे मुंतकिल करके तमाम मुसाफिरों को बहिफाजत उतारा गया और मुकम्मल तलाशी ली गई। तलाश के दौरान मुश्तबा खिलौना मिला, मगर कोई धमाका खेज मवाद बरामद नहीं हुआ। पुलिस ने तहक़ीक़ात शुरू कर दी। तेलंगाना के यादाद्री भुवनगिर जिले के चोट-उप्पल मंडल में वृंदावन फार्मा इंडस्ट्री में रिएक्टर फटने से जोरदार धमाका और भयानक आग भड़क उठी। इत्तलात के मुताबिक शॉर्ट सर्किट के बाद रिएक्टर में धमाका हुआ। आग की शिद्दत काफ़ी ज़्यादा थी। हैदराबाद में डीसीपी शिल्पावली आम शहरी के लिबास में पंजागुट्टा पुलिस स्टेशन पहुंच गई हैं और अचानक मुआयना किया। इन्होंने शनाख्त जाहिर किए बगैर तकरीबन 1.5 घंटे तक रिसेप्शन में बैठकर अमले के रवैये और कारकर्दगी का जायजा लिया। बाद में शनाख्त जाहिर करके अफसरान को तलब किया और अवाम से बेहतर बर्ताव की हिदायत जारी की। अमला हैरान रह गया। तेलंगाना के बल्दी इंतखाबात में कांग्रेस की शानदार कामयाबी। केसी वेणुगोपाल के मुताबिक अवाम ने पार्टी की हुक्मरानी के मॉडल पर भरपूर एतमाद का इजहार किया। वेणुगोपाल ने कहा है कि अवाम ने निचली सतह पर भी अवामी मरकज हुक्मरानियों को नाफिज करने के लिए वोट दिया है। इन्होंने इस कामयाबी पर वज़ीर आला रेवंत रेड्डी, AICC और TPCC के सरबराहान और कारकुनों को मुबारकबाद दी। वरंगल में अस्पताल से स्ट्रेचर फराहम करने से इनकार किया गया। खानदान ने खातून का जिस्म हाथों में उठाकर गाड़ी तक पहुंचाया। खातून खम्भम से लाई गई थी और दिल का दौरा पड़ने के बाद इंतकाल कर गई। सोशल मीडिया पर वीडियो में ये मंजर देखकर मुकामी लोग अस्पताल की सहूलतों की कमी पर एहतजाज कर रहे हैं। काचीगुड़ा ट्रैफिक पुलिस ने तिलक नगर में स्पेशल ड्राइव के दौरान फुटपाथों से गैर कानूनी झोंपड़ियां हटाई। काबिज अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई की गई और क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर जुर्माने आयद किए गए। डीसीपी अविनाश कुमार ने कहा कि ट्रैफिक निज़ाम बेहतर बनाने के लिए ये कार्रवाइयाँ आइंदा भी जारी रहेंगी। कोलकाता एयरपोर्ट पर शिलांग जाने वाली इंडिगो फ्लाइट में मुबैना बम की इत्तला से खौफ व हिरास फैल गया। तैयारे को अलग थलग मुकाम पर मुंतकिल करके तमाम मुसाफिरों को नीचे उतार लिया गया और सिक्योरिटी ने मुकम्मल तलाशी ली। चेकिंग के बाद तैयारा तकरीबन 2 घंटे ताख़िर के बाद रवाना हुआ। धमाका खेज मवाद नहीं मिला। तेलंगाना बल्दी इंतखाबात के फाइनल नताइज का ऐलान हुआ। कांग्रेस ने 1537 नशिस्तें जीती, BRS को 781 और बीजेपी को 336 नशिस्तें हासिल हुई। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने 70 वार्ड्स में कामयाबी हासिल की। केरला के रुकन असम्बली AKM अशरफ ने इल्ज़ाम लगाया है कि बीजेपी खास तौर पर मुस्लिम वोटरों को हटाने की कोशिश कर रही है। इन्होंने कहा कि बाज़ वोटरों के नाम गलत दावों की बुनियाद पर वोटर लिस्ट से खारिज करने की कोशिश की गई। अशरफ ने इस सिलसिले में शिकायत दर्ज करने और मुतल्लिक़ा अफराद के खिलाफ कार्रवाई का अंदिया दिया।
فتحیاب MIM کارپوریٹر ضلع کونسل کے اراکین اور پنچایت کمیٹی کے ممبران آج امتیاز جلیل کے ہمراہ حیدرآباد کے لیے روانہ ہوئے۔ یہ وفد حیدرآباد میں پارٹی کے سینئر رہنما اسد الدین اویسی اور اکبر الدین اویسی سے ملاقات کرے گا تاکہ پارٹی میں اتحاد اور اپنی سیاسی طاقت کا مظاہرہ کیا جا سکے۔ اس موقع پر نئے عہدوں، مستقبل کی حکمت عملی اور پارٹی کے مقامی منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال متوقع ہے، جس سے MIM کی مقامی سطح پر مضبوط موجودگی واضح ہوگی۔ تلنگانہ کے ناگر کرنول ضلع میں تھمنا پلی گاؤں کے قریب ایک سڑک حادثے میں 3 افراد ہلاک اور کئی زخمی ہوئے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب کرناٹک سے سری سائلم جا رہی وین کا کنٹرول کھو گیا، وہ ایک لاٹ سے ٹکرا گئی۔ گاڑی میں 10 مسافر سوار تھے۔ متاثرہ افراد میں 2 خواتین شامل تھے جن کی شناخت کرناٹک کے رہائشیوں کے طور پر کی گئی ہے، جبکہ زخمیوں کو قریبی اسپتال منتقل کر کے علاج فراہم کیا جا رہا ہے۔ ممبئی میں میٹرو ریل کے ٹریک کے ایک پل کے حصے کا انہدام، کم از کم 3 افراد زخمی ہونے کا خدشہ۔ شمال مشرقی ممبئی کے ملن علاقے میں زیر تعمیر میٹرو ریل کے پل کا ایک حصہ گرا، ایک آٹو رکشہ اور کار پر جا گرا۔ حادثے کے بعد زخمیوں کو فوری طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ راہل گاندھی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی قیادت میں بھارت امریکہ تجارتی معاہدے بھارت کی ٹیکسٹائل صنعت کے لیے تباہ کن ثابت ہوگا۔ انہوں نے نشاندہی کی ہے کہ بنگلہ دیش کو 0% ٹیکسز کی رعایت دی گئی ہے، جبکہ بھارت پر 18% ٹیکس عائد ہے۔ راہل گاندھی کا کہنا تھا کہ اس فیصلے سے بنگلہ دیش کی ٹیکسٹائل صنعت کو فائدہ پہنچے گا اور بھارتی صنعت کو شدید نقصان ہوگا۔ اتر پردیش کے ہاپوڑ میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جہاں 3 طالبات راستے سے گزر رہی تھی کہ ایک نوجوان نے ان میں سے ایک کو زبردستی کھینچنے کی کوشش کی۔ خوش قسمتی سے طالبات نے شور مچایا جس کی وجہ سے وہ نوجوان موقع سے فرار ہو گیا۔ پولیس نے معاملے کی تحقیقات شروع کر دی۔ بریلی پولیس نے پوجا شرما کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کے مطابق اس نے ایک شخص سے دوستی کر کے تعلقات قائم کیے اور اس کی عصمت دری کے کیس میں پھنسانے کی دھمکی دے کر 10 لاکھ روپے وصول کیے، بعد میں مزید 12 لاکھ روپے طلب کیے۔ متاثرہ شخص نے بلیک میلنگ کی FIR درج کرائی جس کے بعد اس کو گرفتار کیا گیا۔ اتر پردیش کے شہر آگرہ میں میٹرو تعمیراتی سائٹ پر خوفناک حادثہ پیش آیا۔ پلر کی بنیاد کھودتے وقت ایک بڑی کرین کا پہیہ زمین میں دھس گیا اور کرین الٹ گئی، جس کی سافٹ ویئر شاپ کی چھت سے ٹکرانے کے نتیجے میں ایک کمرہ مکمل طور پر متاثر ہوا۔ خوش قسمتی سے ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی۔ عثمانیہ یونیورسٹی نامکمل نصاب پر 2 روزہ احتجاج کے بعد PG کے پہلے سیمسٹر کے امتحانات مارچ کے پہلے ہفتے تک ملتوی۔ طلباء نے ہاسٹل سہولیات ڈائریکٹر پروفیسر کلیانی لکشمی کے مبینہ غیر منصفانہ رویے اور والدین کے داخلے پر پابندیوں پر احتجاج تیز کر دیا۔ خاتون طلباء کے دھرنا مظاہرے کے بعد مرد طلباء بھی شامل، پولیس نے 10 مرد طلباء کے خلاف FIR درج کی گئی۔ اندور کے شہر میں ایک نوجوان نے موبائل شاپ میں کھلے عام تلوار لہرا کر لوگوں کو نقصان پہنچانے کی دھمکی دی۔ واقعے نے شہریوں میں خوف اور تشدد پیدا کر دیا ہے۔ پولیس سے سخت کارروائی کا مطالبہ کیا گیا۔ اندور پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہے تاکہ امن قائم رکھا جا سکے۔ چندرانگٹا پولیس نے گمشدہ موبائل فون برآمد کر کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا۔ کل 32 فونز واپس کیے گئے۔ متاثرین نے CEIR سینٹرل ایکوپمنٹ آئیڈینٹی رجسٹر پورٹل کے ذریعے شکایت درج کرائے جس سے فون ٹریک اور بلاک کرنے میں مدد ملی۔ ACP نے شہریوں کو مشورہ دیا ہے کہ موبائل گم ہونے پر فوری رپورٹ درج کرے تاکہ آن لائن فراڈ اور غیر مجاز لین دین سے بچا جا سکے۔ اس مہینے کی 24 تاریخ کو RTC ایسوسی ایشنز کو سیکریٹریٹ میں بلایا گیا ہے۔ انہوں نے RTC کو سرکاری طور پر ضم کرنے اور مہالکشمی اسکیم کے تحت ہر مہینے 350 کروڑ روپے بغیر کٹوتی کے ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ مزید یہ کہ پرانی بقایا جات 2500 کروڑ روپے فوری جاری کرنے، الیکٹرک بسیں سرکار کو خود خرید کر RTC کو دینے اور نجی کاری بند کرنے کا بھی مطالبہ کیا۔
बेंगलुरु में एक 33 साल सॉफ्टवेयर इंजीनियर ने माली तनाज़े के बाद अपने ही वालिद साबिक नेवी कैप्टन नवीन चंद्रा भट्ट और अपनी ही वालिदा डेंटिस्ट डॉक्टर श्यामला भट्ट को छुरी से कत्ल कर दिया। मुलजिम रोहिन चंद्रा भट्ट को वाक़े के बाद चंद घंटे बाद गिरफ्तार करके तिब्बी मुआयने के लिए भेजा गया। पुलिस के मुताबिक वो ज़हनी तौर पर परेशान था और इलाज की इसको ज़रूरत है। तो ये थी नाज़रीन आज की स्पीड न्यूज़। दीजिए इजाज़त, मरीम फातिमा को। मिलते हैं अगली स्पीड न्यूज़ में, तब तक के लिए हमारे चैनल एशियन टीवी न्यूज़ को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। खुदा हाफिज़।